अस्सलाम वालेकुम। जहाँ ज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। फ़ौजी अदालतों में सिविलियन का ट्रायल के हवाले से केस, इस केस में हर गुज़रते रोज़ के साथ कुछ नए सवालात सामने आ रहे हैं और उन सवालात की वजह से केस जो है वो एक नया रुख इख्तियार करता हुआ दिखाई देता है। बिलखसूस आज जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान ने एक ऑब्ज़र्वेशन दी। उन्होंने ये कहा कि अगर आर्मी एक्ट का सेक्शन 21D1 और 21D2 अगर ये इसी तरह से स्ट्राइक डाउन रहते हैं तो फिर किसी रिटायर्ड फ़ौजी अफसर का भी फ़ौजी अदालत में ट्रायल नहीं हो सकेगा। क्या इससे मुराद ये भी ली जा सकती है कि जो फील्ड कोर्ट मार्शल की कार्रवाई जनरल फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ चल रही है, क्या वो प्रोसीडिंग भी रुक सकती है, ख़त्म हो सकती है? ये खासा अहम मामला है, इसके ऊपर बात करेंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 7 रुकनी आइनी बेंच इस वक्त मिलिट्री कोर्ट्स की प्रोसीडिंग को आगे बढ़ा रहा है। इस बेंच में जस्टिस जमाल खान बंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मज़र, जस्टिस हसन नज़र रिजवी, जस्टिस मुसरत हिलाली, जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन शामिल हैं। इस केस की अब तक की जितने भी प्रोसीडिंग्स हो चुकी हैं, इसमें अदालत का सवालात का जो महवर है वो ये है कि जो 9 मई वाक़यात में मुलव्वस जो ये मुल्ज़मान हैं, इनका जो ट्रायल किया गया है, उस ट्रायल में क्या प्रोसीजर अडॉप्ट किया गया है, क्या तरीक़ाकार अपनाया गया है। जैसे ये असूल है कि मिलिट्री कोर्ट में भी, और इसकी यकीन दहानी भी फेडरल गवर्नमेंट ने बज़रिया अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट में मरकज़ी केस में दी थी कि ट्रायल के दौरान मर्ज़ी का वकील दिया जाएगा। इसके अलावा बताया जाएगा कि आपके ऊपर इल्ज़ामात क्या हैं और फिर उसके बाद ये भी बताया जाएगा कि आपके ख़िलाफ़ ये गवाहान हैं। गवाहान के ऊपर जिरा करने का हक़ डिफेंस को भी हासिल होगा। ये वो सारा प्रोसीजर है। सुप्रीम कोर्ट का 7 रुकनी आइनी बेंच इस प्रोसीजर को देखना चाह रहा है। वहीं पे दूसरी जानिब वज़ारत दिफ़ा के वकील इस प्रोसीजर के मामले के ऊपर हिचकिचाहट का शिकार हैं। इसकी वजह भी बयान करते हैं वो। इसकी वजह वज़ारत दिफ़ा के वकील ख्वाजा हारिस ये बयान कर रहे हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि केस के मेरिट्स के ऊपर डिस्कशन शुरू हो जाए और उसकी वजह से पूरा जो ट्रायल है वो भी मुतासर हो जाए। अच्छा, ये ट्रायल मुतासर होने के हवाले से जो ख़दशात हैं वज़ारत दिफ़ा के वकील ख्वाजा हारिस के, ये क्यों हैं? अगर हम पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री के ऊपर नज़र दौड़ाएं तो माजी में कुछ ऐसे अदालती फ़ैसले रिपोर्ट हुए हैं जिसमें केस ज़मानत का होता था, लेकिन उसमें सुप्रीम कोर्ट केस के मेरिट्स पर चली गई और उसकी वजह से फिर पूरा केस डिस्टर्ब हुआ। इसके मिसाल के तौर के ऊपर बयान किया जा सकता है इमरान खान की ज़मानत का साइफ़र केस जब सुप्रीम कोर्ट में आया तो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने ज़मानत की दरख्वास्त के ऊपर समाअत की। इमरान खान को ज़मानत दी गई। बेल एक हक़ होता है और ये अदालत आम तौर के ऊपर ज़मानत जो है वो दे देती है, लेकिन उसका जो जजमेंट आया, उस जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने साइफ़र के जो मेन केस के जो मेरिट्स थे उसके ऊपर डिस्कशन शुरू कर दी। मिसाल के तौर पे ये भी डिस्कस हुआ कि साइफ़र इमरान खान ने जो लहराया था उसकी वजह से किस दुश्मन मुल्क को उसका फ़ायदा हुआ, किस दुश्मन मुल्क के साथ पाकिस्तान या किसी दोस्त मुल्क के साथ पाकिस्तान के सफारती ताल्लुकात ख़राब हुए। ये वो सारी चीज़ें थीं। जब हाई कोर्ट में ये अपील में मामला फिर ट्रायल कोर्ट से होता हुआ आया तो वही सवालात चलते रहे। बिलखसूस जब केस चलता है, ओपन प्रोसीडिंग होती है, सहाफ़ियों को उस तक एक्सेस होती है, जो अदालत की जानिब से पूछे गए सवालात या ऑब्ज़र्वेशंस होती हैं, उन ऑब्ज़र्वेशंस को रिपोर्ट किया जाता है, सोशल मीडिया के ऊपर लिखा जाता है, तबसरे किए जाते हैं, तो उसकी वजह से फिर कहीं ना कहीं ये इम्प्रेशन बहरहाल जाता है कि केस मुतासिर हो सकता है। तो एक तो ये मिसाल हो गई, तो शायद इसी तरह की कोई मिसाल आगे ना बन जाए, इस वजह से वज़ारत दिफ़ा के वकील जो हैं वो हिचकिचाहट का शिकार बज़ाहिर तो लग रहे हैं।
اور اس کا اظہار بھی وہ کر رہے ہیں، لیکن اس پہ آئینی بینچ اس بات کی یقین دہانی بھی کروا رہا ہے کہ ہم نے کیس کے میرٹس کے اوپر نہیں جانا، ہم صرف پروسیجر کو دیکھیں گے۔ اور اس کے جواب میں پھر وزارت دفاع کے وکیل یہ بات بھی کہہ چکے ہیں، یقین دہانی بھی کروا چکے ہیں کہ ہم اس معاملے کے اوپر ایک شناخت ظاہر کیے بغیر کسی ایک سزا یافتہ شخص کو کہ ٹرائل جو ملٹری کورٹ میں ہوا اس میں کیا طریقہ کار ایڈاپٹ کیا گیا ہے، وہ ساری تفصیل آئینی بینچ کے سامنے رکھیں گے۔ وہیں پہ دوسری جانب اس کیس کا ایک اور اہم پہلو یہ بھی ہے جس پہ فنڈامنٹل رائٹس یا بالخصوص آرٹیکل 10A کے اوپر بات ہوتی ہے۔ آرٹیکل 10A ہر شہری کو شفاف ٹرائل کا حق دیتا ہے۔ اس پہ وزارت دفاع کے وکیل کا یہ موقف ہے کہ آرٹیکل 8 کی ذیلی شق 3 جو ہے، جب اس کا اطلاق ہوتا ہے اور آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائل شروع ہوتا ہے تو فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں وہ خودکار طریقے سے، یعنی وہ بالکل اس کا اطلاق نہیں ہوتا۔ لیکن آئینی بینچ کی جانب سے پھر یہ سوال بھی کیا جا رہا ہے کہ کچھ دیر کے لیے آرٹیکل 10A کو ایک سائیڈ کی پہ رکھ دیں، تب بھی دیگر قوانین میں پورا پروسیجر تو دیا ہوا ہے کہ ٹرائل اس انداز میں چلایا جائے گا، جہاں پہ یہ ایک اہم پہلو ہے۔ وہیں پہ ایک اہم سوال جو جسٹس محمد علی مظہر پہلے پوچھ چکے ہیں اور آج جسٹس نعیم اختر افغان نے بھی پوچھا۔ جسٹس محمد علی مظہر نے ایک پروسیڈنگ کے دوران ایک یہ سوال اٹھایا تھا کہ آرمی ایکٹ کے ان سیکشن کو جو سٹرائک ڈاؤن کیا گیا ہے اس کی وجہ سے کلبھوشن جادیو کا بھی کیا ٹرائل نہیں ہو سکتا؟ تو اس کے اوپر وزارت دفاع کے وکیل نے یہ جواب دیا کہ کلبھوشن جادیو کا ٹرائل بھی نہیں ہو، یا اس جیسے جو مجرمان ہیں ان کا بھی ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ اسی طور کا ایک سوال آج پھر جسٹس نعیم اختر افغان صاحب نے دہرایا۔ جسٹس نعیم اختر افغان صاحب نے یہ کہا کہ آرمی ایکٹ کے ان سیکشنز کو سٹرائک ڈاؤن کیا جاتا ہے، آرمی ایکٹ کا سیکشن 21D1 اور 21D2 کو اگر اسی طرح سے سٹرائک ڈاؤن کرنے کے فیصلے کو برقرار رکھا جاتا ہے تو پھر ایسی صورتحال میں کسی ریٹائرڈ فوجی افسر کا بھی ٹرائل ملٹری کورٹ میں نہیں ہو سکے گا۔ تو اگر اس کو، چونکہ ISPR مختلف پریس ریلیزز میں آفیشلی اس بات کا اظہار کر چکا ہے کہ جنرل فیض حمید کے خلاف کورٹ مارشل کی کارروائی چل رہی ہے، اور وہ اس وقت سٹنگ جنرل تو نہیں ہیں، وہ ریٹائر ہو چکے ہیں، تو ان کے اوپر ریٹائرمنٹ کے بعد جو ٹرائل چلایا گیا ہے وہ اسی آرمی ایکٹ کے تحت ہی چلایا گیا ہے۔ تو یہ ایک سوال آگے چل کے پھر ظاہر ہو سکتا ہے آئے کہ اگر یہ فیصلہ برقرار رہتا ہے تو پھر فیض حمید کا ٹرائل بھی جو ہے وہ کنٹینیو نہیں رہے گا۔ کلبھوشن جادیو کے علاوہ اب تک پاکستان کی تاریخ میں کتنے کورٹ مارشلز کی پروسیڈنگ سویلین کے خلاف ہوئی ہے، اس حوالے سے سپریم کورٹ کے 7 رکنی آئینی بینچ نے مکمل تفصیلات مانگی ہیں وزارت دفاع کے وکیل سے۔ دوسری جانب یہ بھی آج جسٹس جمال خان منڈوخیل کی جانب سے وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث کو کہا گیا ہے کہ آپ کوشش کریں کہ اپنے آرگومنٹس کل تک مکمل کر لیں۔ جب یہ کیس مکمل ہوگا، کیونکہ ممکنہ طور پہ لگ رہا ہے کہ نیکسٹ ویک بھی یہ کیس اسی طرح پروسیڈ ہوگا، تو پھر اس کے بعد کیس مکمل ہونے کے بعد پھر 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف جو درخواستیں ہیں ان کو سماعت کے لیے مقرر کیا جانا ہے۔ وہ بھی بہت اہم کیس ہے اور اس کے اوپر ایک سوال ہے کہ فل کوڈ بنایا جائے۔ فل کوڈ کے معاملے کے اوپر جو آئینی بینچ ہے وہ کیا فیصلہ کرتا ہے، کیونکہ درخواستوں پہ پہلی جو سماعت ہونی ہے وہ تو اسی ایک سوال کے اوپر ہونی ہے کہ کیا یہی آئینی بینچ اس کیس کو سنے گا، فل کوڈ بنایا جائے گا، کیا ہوگا۔ تو یہ وہ بہت سارے سوالات ہیں جو آگے چل کے ہمیں اس کے اوپر سپریم کورٹ میں بہت اہم کیسز اور ان کے فیصلے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔